अस्सलाम वालेकुम। बुरी औरत किसी नागिन से कम नहीं होती। वो इंसान को ना सिर्फ रोता हुआ तड़पता हुआ छोड़ देती है, बल्कि उस पर वार करके दूसरी बार उठने के काबिल भी नहीं छोड़ती। रात का वो पहर मुझे कैसे भूल सकता है। मैं अपने कमरे से एक इशारे पर निकला था। उसका नाजुक कोमल सा हाथ। उसने मुझे हाथ के इशारे से बुलाकर राहदारी में आने को कहा था। मैं बेचैन सा होकर उठ गया था। औरत की मामूली सी बात में भी इतनी ताकत होती है कि मेरे जैसा कमजोर दिल का मर्द कहाँ अटक सकता है। मैं तो उसे बहुत अजीम दर्जा देता था। मेरे लिए वो किसी देवी से कम नहीं थी। मैं उठा, आसपास देखा। बाकी सब लड़के सो रहे थे। कमरे में हम 3 लोग होते थे। मैं अक्सर देखता था। ये कमरा ऊंची दीवारों पर मुश्तमिल था। इस कमरे में रहते हुए मुझे 1 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका था। अब मैं यहाँ पर अपनी नौकरी को लेकर बहुत पुरसकून और पुरएतमाद था। पर मैं नहीं जानता था कि नागिन का एक वार मुझे अपनी जिंदगी में बहुत पीछे ले जाएगा। मैं उसके हाथ के इशारे से बाहर आया था, बल्कि शायद मैं भी उसका इंतजार ही कर रहा था। ये चांदनी रात थी जब अपने कमरे की खिड़की से मैंने बाहर उसके हाथ को हवा में लहराते हुए देखा था। उसे उम्मीद नहीं होगी कि मैं इतनी जल्दी उठकर बाहर आ जाऊंगा या उसके इशारे का जवाब दूंगा, पर मैं फौरन ही कमरे से उठकर बाहर आ गया। मैंने देखा वो सुर्ख रंग के लिबास में तैयार खड़ी थी। उसके बाल उसके कंधों को छू रहे थे और तेज लिपस्टिक लगाकर उसने एक काले रंग का बैग अपने कंधे से लटकाया हुआ था। मैं उसे देखता जा रहा था। मेरी नजरें उसके वजूद पर फिसल रही थीं। उस वक्त कहाँ जाना है? मैंने अटकते हुए पूछा था। ज्यादा सवाल नहीं करो। तुम तो मुझसे इस काम के पैसे लोगे, फिर ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? उसने ये कहकर मुझे मेरे हाथ से पकड़ा और ले जाने लगी। मैं जैसे हवा में सर्द हो चुका था। मुझ- मुझे लगता था कि अब मैं इंसान नहीं रहा, बल्कि एक मुजस्समा बन गया हूँ। उसके हाथ से जैसे मेरे अंदर एक बिजली सी दौड़ गई थी और अगले ही लम्हे मैं बर्फ की मानद बन गया था। मुझे बिल्कुल भी अपने आप अपने इख्तियार में महसूस नहीं हो रहा था। लगता था बस वो मुझे किसी चाबी वाले खिलौने की तरह चला रही है और मैं चला जा रहा हूँ। मैंने आंखें बंद कर ली थी। मैं उसके साथ चल पड़ा। बड़े ही गेट पर बहुत ज्यादा खामोशी होती थी। सामने मरकजी दरवाज़ा था। मरकजी दरवाज़ा नंबर 3, जिसकी चाबियां हमेशा मेरे पास होती थीं। उसने मुझे मिन्नत करके मेरी तरफ देखा। मैंने फौरन ही अपनी जेब से वो चाबियां निकाली। हमेशा मेरे पास होती थी। उसने मुझे मिन्नत करके मेरी तरफ देखा। मैंने फौरन ही अपनी जेब से वो चाबियां निकाली, ताले को हल्का सा सरकाया और दरवाजे को खोल दिया। हम दोनों बआसानी उस दरवाजे से बाहर निकल चुके थे। लगता था जैसे वो फरार होने जा रही है। उसने थोड़ी देर आराम आराम से मुझे चलने का इशारा किया कि कहीं कोई आवाज पैदा न हो जाए। चलते चलते हम लोग उस बड़ी बिल्डिंग की पार्किंग में आ गए। पार्किंग से आगे हमें 2-4 गाड़ियां दिखाई दी। उनमें से एक गाड़ी को रोक कर वो भी उस कार में बैठ गई। मैं सामने ड्राइवर के साथ बैठ गया। कहाँ जाना है? ड्राइवर ने पूछा। उसने फौरन ही करीबी मौजूद कैफे का नाम लिया। उसने बगैर कुछ पूछे गाड़ी उधर घुमाना शुरू कर दी। पर जैसे ही वो फासला तय हुआ, आगे जाकर ड्राइवर को गाड़ी रोकना पड़ी, क्योंकि 3-4 गाड़ियां कतार में लगी खड़ी थीं, जिन्हें देखकर मेरा खून सूख चुका था। ये तो मालिक की गाड़ियां हैं। मैंने दिल में ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला पढ़ लिया था, क्योंकि मैं जानता था आज मैं बच कर नहीं जा सकूंगा। अब मेरे साथ वो होगा जो इससे पहले कभी नहीं हुआ था। मुझे मालिक ने रोक लिया था और आगे मालिक ही की 4 गाड़ियां खड़ी थीं। मालिक अपनी उस गाड़ी में अपनी बीवी को देखकर बहुत हैरान हुआ था। तुम इस वक्त कहाँ ले जा रही हो उसको? मालिक ने मुझसे ये पूछा। तो उसकी बीवी मेरी तरफ देखकर बोली, मैं बस कॉफी पीने जा रही थी।
یہ سن کر مالک نے مجھے غصے سے دیکھا اور بولا، میری اجازت کے بغیر تم نے ان چابیوں سے دروازہ کیسے کھولا اور یہاں تک آ گئے؟ تم تو اب خود کو مالک سمجھنے لگے ہو۔ تمہارا علاج تو میں وہ کروں گا کہ تمہاری نسلیں یاد رکھیں گی۔ میرے مالک کی بیوی کا سارا غصہ اس نے مجھ پر نکالا اور مجھ سے کہنے لگا کہ تم یہاں سے چلو، بہت برا ہو جائے گا اگر تم یہاں ایک منٹ بھی رکے۔ مجھے تو جیسے لگتا تھا کہ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی ہو اور سر پر آسمان آ گرا ہو۔ میں فوراً ہی گاڑی میں بیٹھا اور واپس اس بلڈنگ تک پہنچ آیا جہاں پر میری رہائش تھی، پر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ یہاں میری آخری پرسکون رات ہوگی۔ میں واپس اپنے کمرے میں آیا۔ مجھے وہاں لیٹے ہوئے 2 منٹ ہی گزرے تھے کہ 3 آدمی کمرے میں گھس آئے۔ انہوں نے فوراً کمرے میں روشنی جلائی اور گھومتے ہوئے باہر لے گئے۔ میرے باقی ساتھی میرا قصور پوچھتے رہ گئے، لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ مجھے جا کر ایک کال کوٹری میں بند کر دیا گیا۔ دل خوف سے کانپ رہا تھا اور میرے دل میں اپنی مالکن کی تصویر آ رہی تھی، جو ہر رات مجھے لے کر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی دکان پر چلی جاتی۔ وہ مجھے باہر ہی رکھتی تھی، خود کبھی کسی لڑکے سے ملتی تو کبھی کسی لڑکے سے۔ مالک کو یہ باتیں ظاہر ہے پسند نہیں تھی۔ ایسا نہیں کہ مالک اس سب سے بالکل بے خبر تھا، وہ جانتا بھی تھا، پر میں شاید مالکن کی باتوں اور اس کی خوبصورت اداؤں میں آ گیا تھا۔ میں نے مالک کو دھوکے میں چند منٹ کی دیر بھی نہیں لگائی اور یہی میری غلطی تھی جس کی سزا مجھے مالک نے خوب دی۔ ایسی تھی کہ میں آج تک بھول نہیں سکا۔ وہ دن مجھے کیسے بھول سکتا ہے؟ دن نہیں بلکہ رات کا ہوگا۔ وہ رات مجھے کبھی نہیں بھولتی جب میں کال کوٹری میں کسی دن بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپ رہا تھا۔ میں کبھی ادھر دیکھتا، کبھی روشن دان کو تو کبھی دروازے کو کہ دروازہ کھلے کوئی آئے اور مجھ سے بات کرے، پر کافی دیر کے بعد دروازہ کھلا اور مالک خود وہاں آ گیا۔ مالک کا چہرہ غصے والا تھا، تو بہت زیادہ دہشت ناک لگ رہا تھا۔ مجھ سے کہنے لگا کہ تیرے ناخن کھینچ ڈالوں گا اگر مجھے سچ نہیں بتایا۔ مجھے وہ چاہتا تھا کہ میں انہیں سب کچھ سچ سچ بتا دوں، جبکہ مجھے کچھ معلوم نہیں تھا سوائے اس کے کہ مالکن اپنے دوستوں سے ملتی تھی۔ میری چپ نے مالک کو اور زیادہ غصہ دلا دیا۔ کہا کہ تم ایک عورت پر بھروسہ کرتے ہو، میری تمہیں کوئی پرواہ نہیں، تم میرا نمک کھاتے ہو، مجھ سے ہی نمک حرامی کرتے ہو۔ مالک نے مجھے اتنا مارا کہ میں بے ہوش ہو گیا، مگر پھر وہ مجھے جان سے مار بھی نہیں سکتا تھا۔ اس نے مجبوراً مجھے ایک بندے کے حوالے کر دیا۔ اس آدمی نے کہا کہ تم نے مالک کے گھر میں جو فساد ڈلوانے کی کوشش کی ہے، اسے ہی ختم کرنے کے لیے تمہیں یہاں سے عرب بھیجا جائے گا۔ دبئی میں کام کرتے ہوئے مجھے 2 سال ہوئے تھے۔ اب میری کمائی بھی اچھی ہونے لگی تھی۔ اسی لمحے بھر جس کے مجھے کسی اور کام کی ضرورت نہیں تھی، میں صرف یہاں رہنا چاہتا تھا۔ مجھے اس بڑی کمپنی سے نکال کر سعودی عرب میں ایک مزدور کی حیثیت سے بھیج دیا گیا۔ یہاں میرا پہلا دن تھا۔ میں بہت زیادہ اداس ہوا، مجھے اپنے گھر والوں کی یاد آنے لگی۔ وہ دن جب میری امی نے مدیحہ کے ساتھ میرا رشتہ بھیجا تھا۔ مدیحہ میرے بچپن کی مانگ تھی، وہ بھی مجھے پسند کرتی تھی اور میں بھی۔ ناظرین اکرام، اس کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے کمنٹ باکس میں پارٹ نیکسٹ لکھیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اس طرح کی کہانیاں آپ کو صرف اور صرف اسی یوٹیوب چینل پر ملتی رہیں گی۔ آپ دیکھنے والے تمام ویور کا شکریہ۔